गपशप करते हैं और बातें करनी है बड़ी गौर तलब, इतनी गौर तलब बातें करनी है कि आपने बड़ी बारीकी से मेरी बात सुननी है। बात ये करेंगे कि एक सिस्टमेटिक तरीके से हमारे मुल्क में क्या तब्दीलियां पैदा की गई और उन तब्दीलियों से हमें क्या क्या नुकसान हो रहा है। मुझे बड़ी उम्मीद है कि आप मेरा साथ भी देंगे और गौर से मेरी बात सुनेंगे। और इसीलिए ऐसी बातें, अगर आपको मेरी बातें अच्छी लगे, ऐसी बातें रोज सुनने के लिए अगर मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे, घंटी का बटन दबा देंगे, तो हमारी मुलाकात रोज होती रहेगी। अगर आपको मेरी बातें ना अच्छी लगे, फिर अल्लाह मालिक है, कोई ऐसी बात नहीं, किसी और की बातें सुन लें। लेकिन अगर आपको मेरी बातों से आप मुतफिक हों, अच्छी लगे, तो फिर जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, बात ये शुरू करते हैं कि आपके सामने चंद मसाले रखता हूं, पहले आप उनके ऊपर गौर करें, फिर आगे हम बात करते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे अदारे हैं, जैसे फौज का अदारा हुआ, ये एंटी करप्शन का अदारा हुआ, हमारा सुप्रीम कोर्ट हुआ, हमारा नैब हुआ, इस तरह जितने भी अदारे हैं, आप पुलिस का महकमा ले लें, आप कोई भी पाकिस्तान का महकमा ले लें, उसमें एक सिस्टमेटिक तरीके से बना दिया गया। वो क्या है? आप याद करें, फर्ज करें कि नैब का अदारा, उसका एक चेयरमैन आ जाता है, वो एक वन मैन शो बना दिया गया सिस्टम के, जो चेयरमैन का वो होगा ना मूड, पूरा अदारा उसमें चलने लग जाएगा। जैसे वो आपने देखा जुवेद इकबाल था, वो चाचा चम्मा जाटा, वो जब आया था, उसका जो एम था, पूरा अदारा उसके एम के ऊपर चलता था। वो ब्लैकमेल होता था अपनी वीडियो से, तो पूरा अदारा ही ब्लैकमेल होता था कि वो एक वन मैन शो बन जाता है, जो चेयरमैन कहे वो। कई लोग इसको डिसिप्लिन कहते हैं, डिसिप्लिन इसको नहीं कहते हैं, डिसिप्लिन बाद में बात करते हैं किसको कहते हैं। इस तरह हमारी फौज है। रोहेल शरीफ आएगा, जो रोहेल शरीफ का ज़हन होगा वही अदारा पूरा करेगा नीचे तक। जो मुशर्रफ संगीन गद्दार का ज़हन होगा वही अदारा करेगा। सदर यूं का जो ज़हन होगा वही वो करेगा। जो फैज हमीद का ज़हन होगा, बाजवे का होगा, वही सारा करेगा। फैज हमीद वैसे कह दिया चेयरमैन, या पूरा जो वो होता है ना, चीफ होता है, उसकी मैं बात कर रहा हूँ। फैज हमीद चीफ नहीं था, वो अदारे के एक पार्ट का चीफ था। इसी तरह आप चले जाएं सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट में जो भी आएगा चीफ जस्टिस, सारा अदारा उसी डगर में मगन हो जाता है, उसी तरह चलने लग जाता है। जो अदारे के सरबराह का एम होता है वही सारा टॉप टू बॉटम वही चलता है। फिर इसी तरह आप पुलिस का महकमा ले लें, आप जिस भी महकमे की बात करेंगे, जिधर गईयां बेड़ियां उधर के मुला, पंजाबी में कहते हैं। जिधर जाएगा चीफ, उसके पीछे सारे चलेंगे। इसको कहते हैं जी, ये लोग इसको डिसिप्लिन कॉल करते हैं। हालांकि डिसिप्लिन क्या होता है कि असूल के, कानून के ताबे जो किसी असूल बनते हैं किसी चीज पर रूल करने के लिए, जिसको जैसे कि आइन हमारा बनता है इस मुल्क को रन करने के लिए, इस मुल्क की तरक्की, खुशहाली, इसको मुनज़्ज़म रखने के लिए हर चीज का एक असूल वो मुतय्यन कर लिए जाते हैं। तो उसको हम कहते हैं जी आइन बन गया हमारा। उसके साथ आइन के ताबे हम कानून बनाते हैं कि इस कानून को फॉलो करना है। तो जब तो हम आइन और कानून को फॉलो करेंगे, उसको कहेंगे डिसिप्लिन। आप तरक्की याफ्ता मुल्कों के मसाले देख लें। फर्ज किया अमेरिका का कोई चीफ है, सदर है, आर्मी चीफ है, कोई भी है, वो लोगों को कहे कि जी अमेरिका को ये नुकसान पहुंचा दो, तो कोई भी नहीं पहुंचाएगा, उसकी कोई बात नहीं मानेगा। वो उसको निकाल नहीं सकता। क्यों? कि वो यही आइन ही उसकी ताकत है, कानून ही उसकी ताकत है। वो जब साबित करेगा कि मेरे चीफ ने गैर कानूनी मुझसे बात कही है, मैंने नहीं मानी, तो कानून उसके साथ खड़ा हो जाएगा, चीफ के साथ नहीं खड़ा होगा। यहां पे आइन और कानून को इग्नोर करके चीफ के साथ खड़े होते हैं। ये जानबूझ के हमारे मुल्क में पैदा किया गया। क्यों पैदा किया गया? मेरे ख्याल में मेरी बात आपको समझ आ रही होगी। वो क्यों पैदा किया गया? वो इसलिए पैदा किया गया कि हम कुछ लोगों को हाथ में करें। ये जैसे अमेरिका ने सिस्टम बनाया था, मार्शल लोगों और काम करो, वन मैन शो बना लो, कुछ लोगों को हाथ में करो, अपना काम निकालो, मुल्क को तबाह कर दो, इनके मुल्क को। ये दुश्मन की एक चाल है। अब बहुत सारे लोगों को एक टाइम में नहीं कर सकते ना, अपने हाथ में, अपने बस में नहीं कर सकते। आप चंद लोगों को बस में करो, बाकी उसको फॉलो करने लग जाएंगे, भेड़ चाल लग जाएगी। जैसे शीप डॉग अपना रख लो और बाकी भेड़ों की परवाह ना करो, तो फॉर्म चलता रहता है। पाकिस्तान को फॉर्म बना दिया गया है, शीप फॉर्म बना दिया गया। डॉग्स अपने छोड़ते हैं, वो शीप फॉर्म, वो जो फॉर्म डॉग होता है उसके साथ, शीप डॉग के साथ उसको कंट्रोल किया। अच्छा, अब जब भी कोई बंदा इधर आइन और कानून की बात करता है, तो आपने देखा कि हमारे लिए एक अजीब सी बात होती है। लोग कहते हैं कि गल कर रहे हैं, लोग हैरान हो जाते हैं कि यार ये क्या कह रहा है, कितने गया। वो कोई हमारे बंदे ये भी कह गए ना, जो चीफ थे, कि आइन और कानून क्या होता है? आइन तो एक पेपर का पुर्जा है, जो मर्जी डस्टबिन में फेंक दे। लोगों के लिए एक नई बात होती है, क्योंकि वो उन्होंने ये सीखा हुआ है
کہ جو چیف آ گیا, جو آگے لیڈر لگ گیا, جو آگے لگ گیا اس کے پیچھے بس چل پڑو بھیڑ چال کی طرح. تو اس طرح ہمارے ملک کو تباہ کرنے میں دشمن کو بڑی آسانی پیدا ہوئی. اب اسی سسٹم کو اپنے میڈیا ٹول سے انہوں نے یوز کر کے تو بت بنائے. یہ بت ہی ہوتے ہیں نا, جیسے ایک لیڈر بنا دیا اس کے پیچھے سارا محکمہ لگ جاتا ہے, یہ بت بن جاتا ہے. ایک بت بنتا ہے, جیسے میں نے مثال آپ کو دی جوید تھا, وہ جوید اقبال. جیسے آپ کو دیا مثال وہ آرمی چیف تھے, جو جیسے چیف جسٹس تھے, یہ چیف فلانا وہ نصور تھا, فلانا تھا, ٹمکانا تھا. یہ جو لوگ تھے یہ سارے بت بنا دیے گئے اور باقی پجاری بن گئے. ہم جب بتوں کے پوجا چھوڑ کے ہم نے کلمہ شریف پڑھا تھا, ایک اللہ ایک رسول کو مانا تھا. اب دیکھیں یہ وہی بات ہے کہ اللہ پاک کو ہم مانتے ہیں کہ وہ ہمارا خالق ہے, رازق ہے, مالک ہے, اور قرآن پاک اس کی کتاب ہے, وہ ضابطہ حیات ہے, اس میں بتایا گیا کیسے رہنا. اس کی تشریح کے لیے احادیث ہیں, نبی پاک آئے, دوسرے انبیاء آئے, اس کی تشریح کے لیے آسمانی کتابوں کی, اللہ کے میسیجز دینے کے لیے, اللہ پاک کے میسنجر. اچھا یہ مسالے ہمیں دے دی گئی, ہم ان کے اوپر چل پڑے. جب ہم یہاں پہ آتے ہیں تو وہی بات ہونی چاہیے کہ اللہ ہمارا جو آئین ہے نا, وہ جہاں سے شروع تک پہلا اس کا پیج کھولیں. تو کبھی آپ پڑھ کے دیکھیں نا, یہاں انٹرنیٹ پہ پڑھا ہوا ہے, اتنا ٹائم لگا کرتے ہیں, یہاں پہ وہ کھولیے کریں. پہلے صفحے پہ سٹارٹ جہاں سے ہو رہا ہے کہ اس میں کوئی ایسا قانون, ایسا اصول نہیں بنے گا جو کنٹراڈکٹ ہو اسلام سے اور قرآن پاک سے. مطلب اسلام سے ہو تو قرآن پاک سے ہوا, اسلام سے کنٹراڈکشن نہیں ہونی چاہیے. اب اس نے بتا دیا کہ اصول ہمارے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کون سے ہوں گے, اس آئین نے بتا دیا. اب اس آئین کے ہم نے تابع ہونا ہے. اس آئین کے تابع ہونے کے بجائے, اس آئین کے تابع کرنے کے بجائے دوسروں کو ہم نے بنا دیے بت. وہی بت دوبارہ لے, جن بتوں سے توبہ کر کے ہم نے کلمہ پڑھا تھا. اب یہ ڈفرنٹ قسم کے بت آگے, پھر اس سے آگے بات چلی تو بت بھی لوگوں نے اپنے اپنے پکڑ لیے. یہ جو آوازیں پیچھے جاتی ہیں نا, اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. میں پیچھے گارڈن میں کھلی فضا میں کھڑے ہو کے آپ سے باتیں کروں. بہر بت ہم نے پھر پرستی شروع کر دی اور پھر بتوں کی تعداد بڑھا دی. آپ دیکھیں پاکستان میں کتنے بت ہیں, ہر ادارے کا ایک بت ہے. ٹھیک ہے, بت میں شاید شروع سے بہت زیادہ رہے نا. پہلے بھی حضرت موسیٰ کے ٹائم پہ بت تھے, بتوں کے الگ الگ نام ہوتے ہیں, اور جو بتوں پہ بلیو کرتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ اس بت کے کنٹرول میں پانی ہے, اس بت کے کنٹرول میں فلانا ہے, اس بت کے کنٹرول. ہم وہیں پہ آ گئے ہیں, نام صرف چینج ہو گئے ہیں کہ ہم بتوں کی پرستش, بتوں کی پوجا کرنے لگ گئے ہیں. کیا جی, یہ بت سپریم کورٹ کا ہے, اس نے قانون کی دیوی ہلانی حرکت بلانی. قانون کی دیوی یاد ہے آپ کو, یہ جناب طاقت والا وہ ہے بت, کیا جی آرمی چیف ہے. یہ جی فلان چیز کا وہ نقصان دینے والا ہے, وہ فلان چیز کرنے والا ہے. اسی طرح ہم نے پھر دوبارہ بت بنا لیے ہیں, لیکن بتوں کے نام چینج کریے. بتوں کے ساتھ ہم چیف بھی لکھ دیتے ہیں. دشمن کو آسانی پیدا ہو گئی ہے. دشمن اس طریقے سے ہمارے ملک کو تباہ و برباد کر رہا ہے, اور ہم بت پرست ہو چکے ہیں. اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہنے والے لوگ نہ چاہتے ہوئے بت پرست بن چکے ہوئے ہیں اور مانتے نہیں ہیں. سب سے بڑے اسلام کا ٹھیکیدار بھی ہم بنتے ہیں, اور سب سے بڑی بتوں کی پرست بھی ہم کرتے ہیں. کیونکہ ہم اپنے آئین, اپنے اصول, اپنے قانون ان کو جانتے نہیں, اس سائڈ پہ جانے نہیں چاہتے. وہ کیوں نہیں جانا چاہتے؟ کیونکہ ہمارے اوپر جو ایک بھگوان بن کے بیٹھ کے بندہ حکومت کرتا تھا, تو ہم اسی میں ہماری نسلیں جوان ہوئی, نسل در نسل وہی چلتا ہے. جب بھی ہم بولنے لگے بتوں کو تو نیا بت آ گیا, پھر بولنے لگے پھر نیا بت آ گیا. خیر اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی مندر کے اندر سے, جیسے موسیٰ انہی کے گھر میں جو بت پیدا پرستی کرتے تھے, ان کے گھر سے موسیٰ بڑے ہوئے تو انہوں نے بت توڑ دیے, سرب کر دیا, اور ایک نئی دنیا آباد کر دی اور اللہ کا میسج دے دیا. ویسے ہمیں اللہ کا شکر ہے, امیدیں جاگی ہیں. حافظ صاحب, حافظ قرآن, جو کہ بتوں کو نہیں مان رہے, خود بھی اپنے آپ کو بت نہیں کہہ رہے, اور آئین اور اصول اور قانون, آئین کی جب کام بات کریں گے تو وہ اسلام کی بات ہی ہے. ہو سکتا ہے کہ جو پرانے بت لال مسجد میں جو چلتے پھرتے قرآنوں کو مار کے گئے تھے, ان کے بدلہ لینے کے لیے قدرت کا نظام ایک حافظ آ گیا ہو. کوئی پتہ نہیں ہے. امید پہ دنیا قائم ہے, امید پہ قائم رہنا چاہیے, امید نہیں کبھی چھوڑنی چاہیے. بہرحال اگر حافظ صاحب آپ اصول, قانون, اللہ کے قانون, اپنے پاکستان کے قانون, پاکستان کے آئین, اس کے اوپر چلیں, اللہ پاک آپ کو استقامت دے, آپ کی مدد کرے, اور ہر قدم پہ آپ کی مدد کرے. دوستو دعا میں یاد رکھیے گا, سبسکرائب ضرور کیجیے گا, لائک ضرور کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اب مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.